बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के बबरकत नाम से जो दिलों के हाल बेहतर जानता है। करोड़ों दरूद व सलाम नबी आखिरुज़्ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जिनके लिए ये जहान तख्लीक किया गया। मैं हूँ मोहम्मद मज़हर इकबाल। आज हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ हैं। एक तो FBR और मोबाइल टेलीकॉम सेक्टर है, उनके दरमियान एक मुहाज़राई है, वो चल रही है। आज उस पर अदालत ने हुक्म इम्तनाई भी जारी किया है। 5 लाख सिमें जो हैं वो नॉन फाइलर्स की बंद करने के अहकामात FBR ने जारी किए। एक तो ये है, और दूसरा आज़ाद कश्मीर में गुज़श्ता कई रोज़ से हंगामे जारी थे, एक मुआहदा हो गया। हम बात करेंगे कि असल वजह क्या है आज़ाद कश्मीर में जो ये हालात ख़राब हुए हैं, उसके मुहर्रकात क्या हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि पाकिस्तान में 5 लाख नॉन फाइलर्स की सिमें हैं, मोबाइल सिमें, जो FBR ने कहा है कि इनको बंद कर दिया जाए, और PTA ने इनको बंद करने से इनकार किया है। उनका कहना था कि ये कोई हमारे उस एक्ट में नहीं लिखा हुआ कि ये सिमें बंद होंगी, और हम इस अपने एक्ट की ख़िलाफ़ वर्जी नहीं कर सकते। जिस पर FBR ने ज़बरदस्ती वो सिमें बंद करवाना शुरू की, और वो मोबाइल टेलीकॉम सेक्टर अदालत में चला गया, और आज अदालत ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उस पर हुक्म इम्तनाई जारी कर दिया। हम अब मामला अदालत में चला गया है, बेहतर फ़ैसला तो अब वही करेगी। हम बात करते हैं कि ये क्यों शुरू हुआ। FBR जो है वो उसकी बारे में थोड़ी सी बात करें कि FBR के जो अफसरान हैं, 30,000 के करीब उसके मुलाजमीन और अफसरान हैं, वो काम ही नहीं करना चाहते। पिछले ये कुछ अरसे में को तकरीबन कोई 63 अरब रुपए का टैक्स कम इकट्ठा हुआ है, जिस पर उनकी क्लास हुई है कि भाई आप क्या, आपकी मरात, आपकी तनख्वाहें, आपकी गाड़ियाँ, आपके घर, ये सब कुछ आपको दिया हुआ है, लल्ले तलल्ले आपके हम जारी हैं यहाँ पे, और हम बर्दाश्त कर रहे हैं। जिस पर अब उन्होंने अपनी खिफ़त मिटाने के लिए आसान तरीका है कि ये सिमें बंद कर दें। अच्छा, अब टेलीकॉम सेक्टर की हम बात करें, इसमें ज़्यादातर सरमायाकारी गैर मुल्की है। अगर आप इस तरह उनकी सिमें बंद करेंगी, उनका इत्मीद जो है वो शेक होगा, तो वो पाकिस्तान से चले जाएंगे। पहले ही वारिद और टेलीनॉर यहाँ से जा चुका है, और बाकी जो कंपनियाँ हैं इस वक्त वो भी कुछ मुल्की सरमायाकारी है, वो भी हाथ खींच लेंगे, और जो गैर मुल्की है वो भी चले जाएंगे। 80 अरब रुपया ये टेलीकॉम सेक्टर टैक्स अदा कर रहा है। हर कॉल, हर मैसेज, हर इंटरनेट पैकेज पर जो सारफ है वो टैक्स देता है। अच्छा, अगर आपकी अपने जो 30,000 मुलाजमीन हैं FBR के, अगर उनका अपना एक इंटेलिजेंस का नेटवर्क है, आप पता करें कि भाई ये बंदा नॉन फाइलर है, इसका रहन सहन ये है, इसके पास गाड़ियां हैं, आप उसको नोटिस भेजें 1, 2, 3, फिर उसके बाद आप अपने एक्ट के तहत कार्रवाई करें जो आप करना चाहते हैं। असल में ये काम ही नहीं करना चाहते, और अगले पे मलबा पा दो कि जी बस सिमा बंद कर दो। भाई ये कोई तरीका है सिमें बंद करने का? इस मोबाइल टेलीकॉम सेक्टर्स में हज़ारों लोगों का रोज़गार वाबस्ता है। मोबाइल टेलीकॉम सेक्टर इस वक्त एक पैरेलल बैंकिंग, ख़ुसूसी तौर पर देहात में शाम के वक्त, जब शहरों में तो बैंक रात तक ATM होते हैं, देहात में ये नहीं होता, वहाँ पर जैज़ कैश, इजी पैसा, यूफ पैसा, ये चल रहे होते हैं। दुकानदार एक दूसरे से लेन देन, गाहक की ये उनको ये सहूलत हासिल होती है। कहीं से उन्होंने पैसे मंगवाने होते हैं तो वो ये पैरेलल बैंकिंग का सहारा लेते हैं। लेकिन अफसोस है कि वो कहते हैं सिमें बंद कर दें। अपनी जो लल्ले तलल्ले हैं, अपनी जो कुताहियाँ हैं कि वो अपने पे नहीं लेनी, अपनी ज़िम्मेदारी नहीं लेनी, अगले पे पा दो कि जी बस सिमा बंद कर दो। अच्छा, अब बात ये है कि 2% जो टैक्स है वो 98% विद होल्डिंग टैक्स मुख्तलिफ कंपनियां अदा करके इनको FBR को देती हैं। सिर्फ 2% टैक्स ये इकट्ठा करता है। अच्छा, अब ये है कि बाद माहिरीन का कहना है कि FBR ने अगर काम ही नहीं करना, सारा काम दूसरों पे डालना है, तो इसको ठेके पे दे दें, आपकी बचत हो जाएगी, और इनके जो भारी भरकम तनख्वाहें हैं उससे भी जान छूट जाएगी, और जो है काम भी बेहतर होगा, टैक्स भी ज़्यादा इकट्ठा होगा। तो अब मामला तो अदालत में है, फ़ैसला तो उसने करना है, लेकिन मेरी गुजारिश ये है कि FBR इसको अपनी ज़िम्मेदारी ले। जिस तरह SHO को DPO ज़िले का कह देता है कि जी कत्ल हुआ है, 24 घंटे में मुलजमान चाहिए, SHO मुल्क पार से भी अगर कोई बैरून मुल्क भी भाग जाता है, उसको भी वो वहाँ से पकड़ के ले आता है, क्योंकि बड़े साहब ने कहा हुआ है
اس کو پتہ ہے میری نوکری نہیں رہنی. یہاں پہ بھی وہی کلچر اپنایا جائے, جس بندے کی ذمہ داری ہے اس کو پوچھا جائے کہ بھائی آپ کیوں نہیں, آپ کا یہ جو پورا نظام ہے یہ کیا کر رہا ہے. تو بہتر یہ ہے کہ ٹیلی کام سیکٹر سے معاملہ ٹھیک کریں, ورنہ سرمایہ کاری ملکی بھی کم ہو جائے گی, غیر ملکی چلی جائے گی, اور جو لوگوں کو یہاں پہ سہولتیں ہیں وہ متاثر جو ہے وہ اس سے یقیناً عام آدمی متاثر ہوگا. اچھا, اب ہم دوسری بات کرتے ہیں. یہ تو ہو گیا آزاد کشمیر میں گزشتہ دنوں ہنگامے جاری رہے. وہاں پر جو ان کی عوام ہیں, یہ راولہ کوٹ سے کوئی 3-4 دن قبل احتجاج شروع ہوا. ان کے 3 مطالبات تھے. ایک تو ان کا مطالبہ تھا کہ بجلی پر ان کو سبسڈی دی جائے, دوسرا گندم آٹے پہ آٹا سستا کیا جائے, تیسرا ان کا تھا کہ جو یہاں کی اشرافیہ ہے ان سے مراعات واپس لی جائیں, اور جو یہ مراعات کا استعمال کر رہے ہیں, یہ مراعات کا تو وہ ہم لوگ افورڈ نہیں کر سکتے. بالکل مطالبہ تینوں ٹھیک ہیں. اچھا, اب ہم تھوڑا سا بات کرتے ہیں کہ آزاد کشمیر میں بجلی کی وہ کیوں مانگ رہے ہیں کہ ان کو رعایت دی جائے, اور اس پہ گورنمنٹ نے معاہدہ بھی کیا ہے کہ 100 یونٹ تک 3 روپے فی یونٹ, 300 یونٹ تک 5 روپے, 300 سے زائد 6 روپے. اچھا, اسی طرح کمرشل صارفین کے لیے 300 یونٹ تک 10 روپے, اور 300 سے جو زائد کمرشل یونٹ ہیں ان پر 15 روپے فی یونٹ بجلی کے وہ حکومت لے گی. اچھا, اسی طرح آٹا جو ہے وہ 3100 روپے فی من اس وقت وہاں پر ہے, وہ اس میں 1100 روپے حکومت نے سبسڈی دی ہے, 2000 روپے فی من جو ہے وہ اب وہاں پہ ملے گا. اچھا, یہ احتجاج شروع ہوا 3-4 دن, خاصا ہنگامہ, وہ وہاں پہ لوگ گھروں میں بند, ہڑتال, چلو مظفر آباد چلو. اور آج ایک وزیر ہمارے ہیں عطا تارڑ اور کشمیر کے امیر مقام, انہوں نے کہا جی وزیر اعظم کے بر وقت ایکشن سے یہ معاملہ حل ہو گیا اور کوئی بڑا جو ہے وہ سانحہ ہونے سے بچ گیا. بھائی, لوگ 3 افراد کے جاں بحق ہونے کی جو ہے وہ اطلاعات, مبینہ طور پر اطلاعات ہیں, نقصان ہوا ہے, کئی دن ہڑتال رہی ہے, جگ ہنسائی ہوئی ہے دنیا میں, چونکہ کشمیر کے حوالے سے کوئی بھی خبر ہو وہ بین الاقوامی خبر بنتی ہے, اور آپ نے ان کو 23 ارب 21 ارب جاری کر کے کہہ دیا ہے کہ جناب ہم نے آپ کا دیکھیں جی وہ مسئلہ حل ہو گیا. مسئلہ حل نہیں ہوا. ان کا جو مطالبہ ہے کہ 2 جو بجلی کے پیداواری یونٹ ہیں, ایک منگلا ڈیم بھی ہے, پانی بھی ذخیرہ ہوتا ہے, اور دوسرا نیلم جیلم, یہ دونوں تقریباً کوئی 2500 میگا واٹ سے زائد بجلی پیدا کرتے ہیں, اور سستی بجلی, ہائیڈل بجلی, اور یہ نیشنل گریڈ کو دیتے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں بھی بجلی پہ ٹیکس لیے جا رہے ہیں, ہم تو بجلی کے لیے قربانیاں دینے والے ہیں, ڈیم کے لیے جگہ دی, ہمیں اس پہ اتنی سبسڈی دی جائے. اور دوسرا ان کا ہے کہ 400 ارب کے قریب ان کا نیٹ ہائیڈل پروفٹ ہے جو وفاق نہیں دے رہا. یہ وہاں سے معاملات شروع ہوئے ہیں. آپ نیٹ ان کا جو واٹر یوزر سرچارج ہے آپ وہ دے رہے ہیں, لیکن آپ ان کا نیٹ ہائیڈل پروفٹ نہیں دے رہے. 400 ارب روپے کا وہ کلیم کر رہے ہیں کہ آپ ہمیں دیں, تو ابھی تک اس کے بارے میں وزیر اعظم نے کوئی بات نہیں کی. اور جو ہمارے وزیر ہیں انہوں نے بڑا اعلان کیا ہے جی, وزیر اعظم نے مارکہ مار دیا, کچھ سبسڈی کا اعلان کیا ہے, کچھ پیسے ریلیز بھی کیے ہیں, غالباً 21 ارب روپیہ, اور وہاں پر معاہدہ ہو گیا ہے, ہڑتال ختم ہو گئی ہے. بھائی, یہ واقعہ کیوں پیش آیا؟ بات یہ ہے کہ آپ جب معاملہ پانی سر سے اوپر چلا جاتا ہے آپ پھر میدان میں آتے ہیں. اگر یہی چند دن پہلے آپ اس کا سنجیدگی لیتے, جب انہوں نے پہلی دفعہ راولہ کوٹ میں وہ جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی بنی تھی اس نے دھمکی دی تھی کہ ہم مظفر آباد آئیں گے, اسی وقت اس معاملے کو سنجیدگی سے دیکھا جاتا تو اس کے بعد یہ ہڑتال, یہ ہنگامے, یہ شور نہ ہوتا. بہرحال پھر بھی معاملہ حل ہو گیا. چلیں, اچھے کی امید رکھنی چاہیے. اسی کے ساتھ محمد مظہر اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.